आयतुल्लाह सईद अली खामनाई हैदर कर्रार के बेटे हैं, अमीर अल मोमिनीन के बेटे हैं, उसके बेटे हैं जिसने मरहबा अंतर को दिखाया कि बहादुरी क्या होती है, शुजाअत क्या होती है। यहाँ का बेगैरत मीडिया अपना लुक्मा हलाल करने के लिए ये सब कर रहा है। जो कुछ सोशल मीडिया में है, जो कुछ चैनल्स में है, जो कुछ अखबारात में नशर हुआ, ये फ़कत अफसाने है। इसलिए गژھِ मोमिनन दिल तंग गژھُن, सोन कशीर तशन अमि निश मुबारक यम कशीर मीडिया युस छ यमन ये मगरब दुआ मीडिया पज वन कत गई मुजाहिर, यम मुजाहिर अमेरिका मज तक यम मुजाहिर इसराइलस मज तक यम मुजाहिर हिंदुस्तान मज तक मगर यमन कहन मुजाहिर आत यमन फकत नफर 5 द्राय नफर 7 द्राय कत तेहरानस मज या कुन शहरस मज यम ये उछाल का नाम ही जुड़ा हुआ है हैदर कर्रार और गैर फर्रार से। ये नहीं जानते कि इस इनकलाब का जो सरबराह है वो फर्जंद है हैदर कर्रार, वो उसका फर्जंद है जो कभी मैदान कारज़ार से भागा नहीं। ये वली फ़की और विलायत फ़की जो है इसकी ताकत दुनिया ने देख ली। दुनिया को पता चला कि इलाही निज़ाम अगर नाफिज हो जाएगा तो इस्तिमारी निज़ाम नाबूद हो जाएगा। ईरान में जब निज़ाम विलायत नाफिज हुआ तो इस निज़ाम विलायत को ख़त्म करने के लिए मुख्तलिफ कोशिशें की गई। पहले 8 साल जंग सद्दाम के ज़रिए नाफिज की गई। जब उससे कुछ नहीं हुआ तो ईरान पर पाबंदियाँ लगाएगी, सैंक्शंस कर देंगे, और अभी भी वो जारी है, दिन ब दिन बढ़ते हैं वो। हुकूमत तब्दील करने के लिए मुख्तलिफ बहाने बनाए गए, मुख्तलिफ कामें की गई ताकि इन कामों के ज़रिए हुकूमत को अंदरूनी तौर तब्दील किया जाए। लेकिन इस सब में ये लोग नाकाम हो। दुनिया में बहुत सारे इनकलाब आए, दुनिया में बहुत सारी रजीम चेंजेस उन्होंने कर दी, लेकिन ईरान में कामयाब क्यों ना हो? क्योंकि यहाँ फकत हुकूमत का मसला नहीं था, यहाँ लोगों का मसला। यहाँ लोग इस वली फ़की से जुड़े हुए हैं। हाँ, उनकी अपनी मुश्किलात होगी, उनकी अपनी सख्तियाँ होगी, माशी मुश्किलात उनकी बहुत सारी होंगी, तो मंशे इक़्तिसादी मुश्किल वारिया, क्योंकि जो सैंक्शंस उन पर पिछले 40 साल से है उसने उनकी मईशत को तबाह व बर्बाद कर दिया। लोगों को सख्ती है, लोग चाहते हैं कि ये सख्ती ख़त्म हो जाए, दूर हो जाए, लेकिन आलमी मीडिया और साम्राज्य क़ुव्वतें जो है उन्होंने एक जारहाना मुहिम का आगाज़ कर दिया। ये पहले से ही कदीम इस्तिमारी साजिश और हरबें उन्हीं का तसलसल है। इसमें ईरान को भी शामिल किया गया, ईरान के अवाम को भी शामिल किया गया, और खुसूसन ईरान के रहबर वली अम्र मुस्लिमीन आयतुल्लाह सईद अली खामनाई की बेबुनियाद और फजूल खबरें पूरी दुनिया में फैलाई जा रही। सो इन कशीर तशन अमि निश मुबारक यम कशीर मीडिया युस यमन ये मगरब मीडिया पज वन कत गई मुजाहिर, यम मुजाहिर अमेरिका मज तक यम मुजाहिर इसराइलस मज तक यम मुजाहिर हिंदुस्तान मज तक मगर यमन कहन मुजाहिर आत यमन फकत नफर 5 द्राय नफर 7 द्राय कत तेहरानस मज या कुन शहरस मज यम ये उछाल तिज यम रटान यम ये पन हराम कमाई हलाल कर अमे जरिए मन गढ़ और बेबुनियाद खबरें फैलाई जा रही। दरअसल ईरान का इस्लामी इनकलाब जो है ना, जो अपनी आगाज़ से ही शदीद और पेचीदा चैलेंजेस का इसने सामना किया है, मगर ईरान की क़यादत ने, ईरान के लोगों ने, वहाँ के मोमिन अवाम ने हर वक्त अपनी हिकमत से, हर वक्त अपनी इत्तेहाद से, अपनी दानाई से, अपनी बसीरत से इन तमाम मुश्किलात पर काबू पाया। और आज भी इंशाअल्लाह दुनिया के किसी मुल्क को इतने चैलेंजेस का सामना नहीं है जितना ईरान। ऐसा हुनर है, लेकिन उन लोगों के पास ऐसी क़यादत है उनको, और उनको पता चला है कि मोमिन को इन सख्तियों से, इन मुश्किलात से, इन तकालीफ से गुजरना ही होगा, इसीलिए मोमिन को मजबूत होना है। इसलिए वो इन चीज़ों से गुजर रहे। अब ये फिक्री बौखलाहट का शिकार हो गया, इनको फिक्री शिकस्त हो गई है, बौखलाहट का शिकार हो गया। अब ये कज़्ज़ाब, ये झूठे, ये प्रोपगंडा मशीनरी, अब ये बहुत सारे प्रोपगंडा करते हैं रहबर के मुतालिक और दूसरी चीज़ों के मुतालिक, लेकिन ये समझते नहीं है कि ये कहते हैं कि उस रहबर का वो ईरान से भागना चाहता है, वो नाम ही जुड़ा हुआ है हैदर कर्रार और गैर फर्रार से। हमारे मकतब की तारीख जो है वो शहादत से भरी हुई है।
انقلابوں سے بری ہوئی. اگر یہ ایک پروپیگنڈا کرتے تو ان کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ اسلامی انقلاب کے ڈھانچے کو انہوں نے سمجھا ہی نہیں, اسلامی انقلاب کی بنیادوں کو انہوں نے سمجھا نہیں. جس انقلاب کی بنیاد امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت میں, جس انقلاب کی بنیاد امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی قربانیوں میں ہو, جو کربلا کو اپنا رول ماڈل سمجھتا ہو, اس انقلاب کو یہ کہتے ہیں کہ اس انقلاب کا سربراہ, نہیں جانتے کہ اس انقلاب کا جو سربراہ ہے وہ فرزند حیدر کرار, وہ اس کا فرزند ہے جو کبھی میدان کارزار سے بھاگا نہیں ہے, جس نے کسی میدان سے پسپائی ابھی تک اختیار نہیں کیا. یہ وہ قوم ہے جن کی لغت میں فرار کا لفظ ہی نہیں ہے. قومس مز فرارک لفظ, یہ شہادت, یہ فرار کی, یہ گول رٹان سینس پہ, یہ پت کن رٹان کی, گول تو رٹو تم تو رٹو سینس پہ. آیت اللہ سید علی خامنئی حیدر کرار کے بیٹے ہیں, امیر المومنین کے بیٹے ہیں, اس کے بیٹے ہیں جس نے مرحبا انتر کو دکھایا کہ بہادری کیا ہوتی ہے, شجاعت کیا ہوتی ہے. اس کی رگوں میں وہی خون ہے جو امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کا. اور اگر اس قوم کی تاریخ دیکھے تو اس قوم کی تاریخ جو ہے شجاعت سے بری ہوئی ہے, استقلال سے بری ہوئی ہے, قربانیوں سے بری ہوئی ہے. وہ قوم جو اشروں سے عالمی پابندیوں کا سامنا کر رہی ہے, مقابلہ کر رہی ہے, معاشی تنگیوں کے باوجود انہوں نے ولایت کا دامن تھامے رکھا ہے اور ولایت کی حمایت میں نکلتے ہیں. ایران میں اس سے پہلے بھی احتجاج ہوئے ہیں, بہت اس سے پہلے بھی ژتجی ورین واریاہ احتجاج گمت. کن دہ سچ پہ احتجاج گمت, کن دہ دواس پہ کن دہ مہنگائی پہ, ات پہ ہر چیز پہ احتجاج تک گژھان. آج نو چیز ایرانس مز گو احتجاج, یہ پہلے سے بھی ہوتے ہیں وہاں. لیکن جب بھی احتجاج ہوئے ہیں, کبھی احتجاج کو ایران میں سیکورٹی فورسز کے ذریعے دبایا نہیں گیا. اگر آپ ایران کی تاریخ جانتے ہو تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ایران میں کبھی احتجاج کو طاقت کے بلبوتے پر نہیں دبایا گیا. ایران میں احتجاج بند ہوا کس لیے؟ کیونکہ جو انقلابی لوگ ہیں وہ آ گئے ایران کی اور قیادت اور حکومت کی حمایت میں. تو وشو وہ تو درائے رک ساس درامت, مگر 50,000 درائے حمایت مز, 100 درو مخالفت مز, 50,000 درائے ہم 100 گئی نا, ہم 100 اتھے. اب کیا ہے, اب مغربی میڈیا جو ہے, وہ پرانے فوٹیج کو لاتا ہے, سوری سہ پرون انان, تک ڈبنگ کرنے اے آئی ذریعہ, تک کت نئے نئے سلوگنز تھاؤن, تھی بوزان تہ تر مجھ رہبرس خلاف. دراصل سٹوڈیو کت ثان مز کت مز ہتھ میں. تو اس پروپیگنڈے سے ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں کا بے غیرت میڈیا اپنا لقمہ حلال کرنے کے لیے یہ سب کر رہا ہے. جو کچھ سوشل میڈیا میں ہے, جو کچھ چینلز میں ہے, جو کچھ اخبارات میں نشر ہوا, یہ فقط افسانے ہیں. اس لیے کہ مومنن دل تنگ گژھن. یہ نظام اللہ تعالیٰ سن نظام, یہ نظام وابستہ حضرت امام زمانہ ستن. یہ نظام امی خاطر آمت تاکہ تم سند انقلاب تو تم سند ظہور خاطر کرو زمین تیار. تو یہ تم سندے خاطر کر. اس لیے اب جب ان کو پتہ چلا کہ ہم نے 1000 آدمیوں کو پیسے دیے تھے, وہ 1000 آدمی نکلے لیکن یہاں سے 50,000 نکلے, تو اب اسرائیلی میڈیا, اب مغربی میڈیا بھی کہہ رہا ہے کہ رجیم چینج کا جو ہمارا منصوبہ تھا وہ ناکام ہو گیا. اللہ تعالیٰ کرن سنس رہبر معظم سید علی خامنئی صبن تمس پہ تھین امام زمانہ سن سائے تو تم سن اتھ, تم سن حفاظت کرن, تم سن سائے تھین سان کلن پہ قائم تو دائم, تو اس تہ کرن تم سن انصارن مز شامل.